बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि वो कौन खुशनसीब इंसान है कि जिसने अल्लाह ताला खुद अपनी बंदगी के लिए मुंतखब कर लेता है। इबादत की राह पर पहला कदम कैसा रखा जाता है और वो क्या निशानी है कि जिससे पता चलता है कि अल्लाह उससे राज़ी है। आज की वीडियो में हम इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला के शुर आफाक किताब मिन्हाजुल आबिदीन के पहले बाब इबादत का बयान से वो नूरानी सबक सीखेंगे जो शायद आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। इस वीडियो का एक एक लफ्ज़ बहुत कीमती है, इसे आखिर तक लाजमी देखिएगा क्योंकि ये आपकी रूह की प्यास बुझा सकता है। इबादत का बयान आसमानी इशारा बंदे को इबादत के लिए बेदार करने और राह इबादत पे चलने के लिए उभारने वाली सबसे पहली चीज़ आसमानी इशारा और अल्लाह अज़्ज़ वजल की तरफ से ख़ास तौफ़ीक है। चुनांचे इरशाद बारी ताला है, तो क्या वो जिसका सीना अल्लाह ने इस्लाम के लिए खोल दिया तो वो अपने रब की तरफ से नूर पर है। और इसी तौफीक के तरफ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस फरमान आलिशान से इरशाद फरमाया कि बेशक जब दिल में नूर दाखिल होता है तो दिल कुशादा और वसी हो जाता है। अर्ज़ की गई कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इसकी कोई निशानी है जिससे इसकी पहचान हो सके? तो इरशाद फरमाया, हाँ, धोखे का घर यानी दुनिया से किनारा कशी, हमेशा के घर यानी जन्नत की तरफ रग़बत और मौत आने से पहले मौत की तैयारी। तो बंदे के दिल में सबसे पहले ये ख्याल आ जाए कि मैं खुद को तरह तरह की नेमतों से माला माल फरमाता हूँ, मसलन ज़िंदगी, ताकत, अक्ल, क़ुव्वत गोहाई यानी बोलने की ताकत और इसके अलावा कई आला सफ़ात व लज़्ज़ात, और मेरे पास ऐसे असबाब भी हैं कि जिनके ज़रिए मैं खुद को आफ़ात और तकलीफ दह चीज़ों से बचा सकता हूँ। ये सारी नेमतें देने वाला एक मोहसिन भी है जो मुझसे उनके शुक्र और अपनी इबादत का मुताला कर रहा है। अगर मैं इससे गाफिल हुआ तो ये नेमतें मुझसे छिन जाएंगी और मुझे अपने मोहसिन अल्लाह अज़्ज़ वजल की नाराज़ी व अज़ाब का सामना करना पड़ेगा। फिर इस ज़ाते बारी ताला ने मेरी तरफ एक रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी भेजा है जिसे ऐसे ऐसे मौजज़ात अता फरमाए हैं जो आदात के खिलाफ और इंसानी ताकत से मारवा है। इन्होंने मुझे बताया कि मेरा एक रब है जो शान वाला है, कुदरत वाला है, इल्म वाला है और इरादा फरमाने वाला है और कलाम फरमाने वाला है। वो हुक्म भी देता है और मना भी फरमाता है। वो इस पे कादिर है कि अगर मैं इसकी नाफरमानी करूं तो वो मेरी पकड़ फरमाए, और इस पर भी कादिर है कि मैं इसकी अताअत करूं तो वो मुझे सवाब अता फरमाए। वो मेरे छुपे हुए तमाम राजों को और मेरे वहम गुमान में आने वाली हर बात को जानता है। उसने जन्नत का वादा भी फरमाया है और दोज़ख की वईदें भी सुनाई हैं, और उसने शरई कवानीन की पाबंदी करने का भी हुक्म दिया है। अब बंदा ये ख्याल करे कि वो ज़ाते कादिर मतलक है और हम मुमकिन व फ़ानी हैं, यानी हम फना होने वाले हैं, और ऐसा तसव्वुर करना कोई मुश्किल काम नहीं। अगर हम पहली कोशिश ही करें तो बंदा ये तसव्वुर कायम कर सकता है। जब ये तमाम बातें उसके तसव्वुर में होंगी तो वो अपने मामले का खौफ खाने लगेगा और उस पर घबराहट तारी हो जाएगी। बस यही घबराहट बंदे को बेतार करती है और उसे
اسی بندے کے اوپر حجت لازم ہو جاتی ہے اور یہی بندہ گھبراہٹ کے حلے بہانے جڑ سے کاٹ دیتی ہے اور اپنے رب سے جوڑ دیتی ہے۔ اب بندہ مجبور ہو کر حیرانی و پریشانی میں اپنے دل و دماغ سے سوچ کر یا پھر لوگوں سے معلوم کر کر اپنی نجات و چھٹکارے کا راستہ ڈھونڈتا ہے اور اسے اس کے سوا کوئی راستہ نظر نہیں آتا کہ اپنی عقل کے ذریعے وجود کائنات سے کائنات کو بنانے والے پہ دلائل تلاش کرے تاکہ اسے اس کا علم اور یقین ہو جائے کہ جو اس سے پوشیدہ ہے وہ جان لے کہ اس کا ایک رب عز و جل ہے جس نے اسے نیکی کرنے اور برائی سے بچنے کا حکم دیا ہے یا پابند کیا ہے۔ سبحان اللہ کہ امام غزالی کے ان الفاظ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر آج آپ کے دل میں نیکی کا خیال آیا ہے تو یہ اس بات کا خاص آسمانی اشارہ ہے کہ اس اشارے کو ضائع مت ہونے دیں اور آج ہی سے اپنی نمازوں اور ذکر اذکار کی پابندی شروع کر دیں۔ اگر آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ سبق حاصل کیا ہے یا کچھ سیکھا ہے تو کمنٹ کر کے ہمیں لازم بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنی سچی محبت عطا فرما اور ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اور خوب سے خوب اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ پاک ہمیں دنیا کی دھوپ سے بچا کر اپنی رحمت کی سائے میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں ہمارے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے اور ہمیں دلوں کو جوڑنے والا بنا۔ اے اللہ پاک تو ہمیں صراط مستقیم کی راہ پہ چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ پاک ہماری ایمان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے چینل کو دن دگنی اور رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ پاک جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا اللہ پاک ان کی تمام جائز حاجتوں کو اپنی بارگاہ علی میں قبول اور منظور فرما۔ یا اللہ پاک جن والدینوں نے اپنے اولاد کے لیے دعا کے لیے کہا ہے تو یا اللہ پاک ان کی اولاد کو ان کا فرمان بردار بنا دے۔ یا اللہ پاک ان کی اولاد کو ان کی آنکھوں کا نور بنا دے۔ یا اللہ پاک ان کی اولادوں کو صراط مستقیم کی راہ پہ چلا دے۔ یا اللہ پاک ان کی اولاد کو 5 وقتہ نمازی بنا دے۔ یا اللہ پاک ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما کے اپنی بارگاہ علی کا قرب حاصل فرما دے۔ یا اللہ پاک ہمارے چینل کو دن دگنی اور رات چوگنی عطا فرما۔ آمین آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر آپ کو امام غزالی کی اس کتاب سے ملی ہوئی یہ رہنمائی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں تاکہ یہ خیر کا پیغام دوسروں تک بھی پہنچے اور اسی طرح کی مزید ایمان افروز ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ میں سبحان اللہ لکھیں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اپنی محبت کا بھی اظہار ضرور کریں اور خوب سے خوب ہماری چینل کو لائک کریں، اپنوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی ہماری پیاری پیاری اس ایمان افروز ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکے۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو جب نئی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔